फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपको ये नावल अच्छा लगे तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। हनी, कुछ नहीं है, देखो मैं तुम्हारे सामने बिल्कुल ठीक हूँ। जान सुनो तो। शावेद खुद उसकी कंडीशन देखकर घबराया, उसे झंझोड़ते हुए यकीन दिलाने लगा, मगर हानिया नाडाजी उसकी बाजू में जुड़ गई। शिट! डॉक्टर अजीम, जल्दी अंदर आओ। उसकी आवाज सुनते ही अजीम, जो खुद भी बाहर कॉरिडोर में उसका इंतजार कर रहा था, डॉक्टर को लेने के लिए भागा। अंदर आया तो सामने शावेज के सर, बाजू, कांधे से खून बह रहा था, और हानिया उसके बाजू में नींद बेहोश पड़ी हुई थी। उसके जख्म गहरे और अभी कच्चे थे, इस पर जरा सी मूवमेंट से उनमें से ब्लीडिंग होने लगी थी, मगर इस दीवाने को होश कहाँ था। वो तो अपनी अजीज जान हस्ती को खुद के करीब पाते हुए मुकम्मल मदहोश अपनी बरसों की प्यास बुझाने में मसरूफ था, मगर तिश्कनी थी जो बढ़ती ही जा रही थी। दीदार से अभी तक कहाँ दिल बड़ा था। सर, आपको ड्रेसिंग की जरूरत है। नहीं, मैं ठीक हूँ। चकराते सर को बाबा झटकते हुए हानिया का हाथ अपने हाथ में लेकर यकटक उसको देखता, उसके करीब ही बैठा था कि डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट कर रहे थे। सर, मैम को आपको इस हाल में देखेंगी तो दोबारा उनकी तबीयत खराब हो सकती है। अचानक मिलने वाला शक हानिया बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। उसे सिर्फ हनकोड़ा भरा, उसका मतलब था कि हाँ। जब तक शाहवेज की ड्रेसिंग हुई, हानिया की भी तबीयत समझ चुकी थी। नींद के इंजेक्शन की वजह से उसकी आंखों में नींद पड़ने लगी। जब उसने हाथ शाहवेज की तरफ बढ़ाया था, उसका मतलब था कि उसके पास आए, और वो भी कच्ची डोर से बांधा खींचा चला आया। दोबारा चुटकी बजाते हुए सबको बाहर जाने का इशारा किया। अजीम भी उनके इशारों को समझते हुए सेकंड में सबको लिए बाहर निकला। शावेज ने बड़ी मोहब्बत से हानिया का बड़ा हुआ हाथ थामा और अपने होंठों से लगाया, फिर उसके बराबर में खुद भी जगह बनाता हुआ लेटा था। हानिया का सर अपने एक बाजू पर रखता हुआ उसे अपनी बाहों में लिए लेट गया था। उसने हानिया की नींद से बड़ी हुई आंखों पर लब रख के जो उसे ही देख रही थी। सो जाओ, मैं ठीक हूँ और तुम्हारे पास ही हूँ, उसे तसल्ली देता हुआ बालों में हाथ फेरने लगा था, फिर खुद भी उसके साथ ही सो गया। आज हवेली में खुशियों की बारात उतरी थी। जब शावेज मुकम्मल सेहत याब होकर घर आया था, इतने दिन वो लोग अस्पताल में बने हुए अपार्टमेंट में ठहरे हुए थे। हानिया को आराम की जरूरत थी और वो घर जाने की तैयार नहीं थी, इसलिए शावेज ने डॉक्टर के बनाए गए एक अपार्टमेंट में सारा इंतजाम कर दिया था। पूरा गांव अपने दिल अजीज सरदार की सेहत याबी की खुशी में उसे मुबारकबाद और दवाएं देने आया था। उसे एक बाजू के हल्के में लिए हुए ब्लैक कमीज, शलवार सूट और मस्टर्ड चादर कांधों पर डाले हुए, वडेरा बना हुआ, सर पर पट्टी बांधे हुए, मुस्कुराते हुए अपनी शहजादी के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। हानिया बड़ी सी चादर में लिपटी हुई पुरसुकून थी। आज वो खुद को मुकम्मल महसूस कर रही थी। गम के बादल छटके थे। अब से उनकी जिंदगी में खुशियां ही खुशियां होने वाली थी। 2 साल बाद रोहान शाह, कायान शाह, ये शाह हवेली के लॉन का मंजर था, जहाँ 2 टीम्स थे। एक टीम 2 साल शाहवेज शाह के दो जुड़वा बेटों की, कायान शाह और रोहान शाह, जो हूबहू शाहवेज की कापी थे। सूरज, सफेद रंगत, खड़ी मगरूर नाक, बाप जैसा एटीट्यूड, लाइट ब्राउन बाल जो कभी काले लगते और कभी ब्राउन शेड में, बस आंखें मां से ली थी, ग्रे कांच थी। दोनों बिला के शरारती थे। अब बातें हैं दूसरी टीम की तरफ, जो थी उनके माँ बाप की टीम। जबकि उनके माँ बाप की टीम में होने के बाद भी हानिया का सारा सपोर्टर हमेशा अपने लाडू बेटलू की ही होती थी, जिस पर शावेज झंझलाता था। मंजर यूं था कि 2 साल हम शक्ल दो छोटे छोटे गुड्डे जैसे बच्चे उनके माँ बाप क्रिकेट खेल रहे थे। दोनों बच्चे हाथों में छोटे से लकड़ी के बैट पकड़े हुए बैटिंग कर रहे थे, जबकि उनकी माँ हानिया शाह कीपर की जगह खड़ी थी। बाप शावेज बॉलिंग करवा रहा था। दूर बैठे हुए बीजान और एहसान शाह जज के फ्राइज अंजाम दे रहे थे। जब ये छोटे छोटे गुड्डे रन बनाने के लिए अपने से बड़ा हुआ बैट दोनों हाथ में पकड़े कांधे पर रखे भागते तो सब हंस पड़ते, जो कि एक जैसी व्हाइट पोलो शर्ट और ब्लैक पैंट में छोटी छोटी टांगों से भागते, बस जीतने के जुनून में थे। ऐसा लग रहा था कि खिलौने में चाबी भर दी गई हो। उस पर रोहा का जोश दिलाना, रोज तेज तेज रन बनाएंगे और डैड को हराएंगे। खेल में जब हानिया उसका था देती और शाहवेज खिलाफ होता तो ये मासूम उसे जालिम बाप समझते। उसे लिए हराना है तो बस डैड को, माँ तो अपनी ही है। जब शाहवेज मुस्लिम हल्की से नगूरता, अच्छा बच्चू, मैं भी तुम्हारा बाप हूँ, अब देखो कैसी बाल करवा के आउट करता हूँ, फिर जीत कर दिखाना। तुम कुछ भी नहीं बोलोगी इनमें, जिनके बच्चों की हमायत में हमेशा मेरी टीम में होकर उनका साथ देती हो। शाहवेज ने मसनूनी शिकवा किया। ये दोनों बच्चों के सामने से ही इस तरह ड्रामे करते थे। असल लड़ाई तो उनकी होती ही नहीं थी इनकी। नहीं शाह लग जाएगी। हानिया तो तरफ ही उठी थी, जबकि जानती थी कि वो ऐसा करेगा नहीं, कि ये दोनों ही उसे भी जान से प्यारे थे। डैड बैड बॉय है, हम इनको देव अंकल को दे देंगे। दोनों एक साथ एक लकब दिया था और एंड में धमकाना नहीं बोले थे। अभी बताता हूँ, रुको। अपने बाप को धमकी देती हो? शाहवेज मुस्कुराती आंखों से उनकी तरफ बढ़ा था, और दोनों भागते हुए अबे दादो नानू के पास आए थे कि अब वो सेम है। उनका बाप कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन अब फिक्र थी अपनी माँ की, जो अकेले वहां रह गए थे। मॉम कम फास्ट, छोटे छोटे हाथ उठाए हुए अपनी तरफ आने का इशारा कर रहे थे। बाप
ہاں اب اسے بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، تم باپ کے دشمن۔ جب ہانیہ مسکراتے ہوئے شاویز کے قریب آئے، تم اور تمہارا یہ باڈی گارڈ بہت ظالم ہے، مجھے نہیں پتا، مجھے اپنی جیسی بیٹی دو، جلدی سے میں بھی اپنی ٹیم بناؤں گا۔ وہ ناراضگی میں فوراً اپنی خواہش کا اظہار کر گیا تھا، جو بیٹوں کے بعد کتنی بار اپنی خواہش کا اظہار کر چکا تھا۔ ابھی سے ہی بیٹی کے لیے اس کے بہت سے خواہاں تھے۔ جب 2 سال پہلے ان کے جڑواں بیٹا ہوئے تھے، جو کہ شاویز کی ہی کاپی تھے، سفید رنگ کا کھڑی مغرور ناک، بس ایک آنکھیں ماں سے چرائے تھے، جس پر شاویز نے کہا تھا مجھے تو ان پر زیادہ پیار بھی نہیں آئے گا، یہ تو تم جیسے ہیں ہی نہیں۔ کیا کر رہے ہیں شاہ؟ سب ادھر ہی دیکھ رہے ہیں، کچھ تو خیال کریں۔ ہانیہ کان تک سر پڑتی ہوئی جھنجھلاتی اسے بولی تھی، جو نہ جگہ دیتا تھا اور نہ ہی وقت۔ عاشق کی اولاد بننا پھرتا تھا، پورے گاؤں میں مشہور تھا کہ سردار تو اپنی بیوی کا دیوانہ ہے، وہ لوگ ہم سے بہت دور ہیں، آواز نہیں جائے گی، اور تم میری بات کا جواب دو، بلکہ ایسا کرو کہ اندر چلو، بڑی تسلی سے بتانا مجھے۔ ویسے بھی ان چاروں کو تو ہمیں لفٹ کروانے والے نہیں ہیں۔ اس نے سامنے دونوں بچوں کو اپنے دادا دادی سے لاڑ کرواتے دیکھا اور ہانیہ کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اندر کی طرف بڑھا۔ اب بہت بدتمیز ہوتے جا رہے ہیں، کیا کریں؟ کوئی فرصت سے ہمیں سدھارے گا تو ہم بھی تیار ہیں، مگر یہاں تو لوگوں کو اپنے بچوں سے فرصت ہی نہیں ملتی۔ شوہر معصوم کیا کرے؟ شاویز نے اتنی معصومیت سے سارا نقشہ کھینچا کہ ہانیہ کھلکھلا اٹھی، جسے دیکھ کر شاویز بھی مسکرایا تھا۔ 2 سالوں میں شاویز کی محبت میں اضافہ ہی ہوا تھا۔ کبھی کبھی تو ہانیہ بھی جھنجھلا جاتی اس کی دیوانگی دیکھ کر، مگر پھر اس کی توجہ سے ہٹتے دیکھنا بھی اسے گوارا نہیں تھا۔ شاویز نے دنیا کی ساری خوشیاں اس کے قدم میں ڈھیر کر دی تھی، اس کی زندگی جنت تھی اور وہ جنت کی مالکن۔ آخر اتنے امتحان کے بعد ان دونوں کو دائمی خوشیاں نصیب ہوئی تھی۔ شاویز نے اپنی غلطی سدھارنے کے لیے عادل کا مہنگے سے مہنگا علاج کروایا تھا، جس کی وجہ سے عادل اب بالکل صحت یاب تھا۔ ہانیہ کی ماں کو بھی ہر ماہ بڑی رقم شاویز پابندی سے بیچتا تھا، حالانکہ وہ اس میں بھی خوش نہیں تھی، مگر وہ ہانیہ کے لیے کچھ بھی کر سکتا تھا۔ بیٹوں کے بعد بھی شاویز نے ہانیہ کی اسٹڈی دوبارہ سے سٹارٹ کروا دی تھی۔ اب ہانیہ کی ہاؤس جاب چل رہی تھی۔ ہانیہ کا یہ خواب بھی پورا ہوا تھا، جس کے بعد وہ گاؤں کی ہی ہاسپٹل میں اپنے فرائض انجام دے رہی تھی۔ اس کی زندگی جنت تھی اور وہ اس جنت کی ملکہ۔ ہر امتحان کے بعد ان دونوں کو دائمی خوشیاں نصیب ہوئی تھی۔ 3 سال بعد کب سے شاویز ہانیہ کو کال مل رہا تھا، مگر وہ کال ریسیو نہیں کر رہی تھی۔ لینڈ لائن پر بھی کوئی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا اور نہ ہی روم کے کیمرے میں وہ کہیں نظر آ رہی تھی۔ شاویز گاڑی دھراتا ہوا گاؤں کی طرف نکلا۔ 3 دن سے وہ ملک سے باہر تھا۔ ہانیہ کی کنڈیشن ایسی نہیں تھی جو اپنے ساتھ لاتا۔ ایک بار پھر اللہ انہیں اولاد کی نعمت سے نوازنے والا تھا۔ ہانیہ کا 6واں مہینہ تھا، اس لیے شاویز اسے اس حالت میں چھوڑ کر جانے کو حق میں نہیں تھا، جبکہ یہ ڈیل اسے سائن کرنی تھی۔ سب کے کہنے پر وہ آ تو گیا تھا، مگر ایک پل کو بھی چین سکون نہیں تھا۔ ہانیہ تو اس کے لیے اس کا نشہ تھی، جس کی ڈوز کے بغیر اس کا گزارا کہاں تھا۔ روز ہر تھوڑی دیر بعد بات کرنے کے بعد موبائل سے کنیکٹ گھر کے کیمروں میں سے تو چلتا پھرتا دیکھنے کے بعد بھی طرف تھی جو کم نہیں ہوتے تھے۔ ہانیہ تو خوب ہنسی تھی اس کی دیوانگی دیکھ کر۔ وہ تو ایسا تھا کہ اپنے دونوں بیٹوں پر بھی ہانیہ کی توجہ نہیں کرتا تھا۔ ایک تھا اپنی دادی کا لاڈلا اور دوسرا نانا پلس دادا کا لاڈلا۔ یہ سب بھی شاویز کا کیا تھا۔ خود ان دونوں کو چھوڑے کہیں نہ کہیں بزنس کے بہانے ہانیہ کو لیے غائب ہو جاتا تھا۔ ویب سے بھی اس عمر میں ان کے ماں باپ خود کو اکیلا محسوس کرتے تھے۔ دن بھر کے لیے انہیں کوئی نہ کوئی کھلونا چاہیے تھا، جو ان کو مل گیا تھا۔ شروع سے ہی دونوں ہانیہ اور شاویز کے ساتھ کم ہی گزارتے تھے کہ ان کی ہر ضد پوری کرنے کے لیے ان کے 2 اینجل موجود تھے۔ شاویز اور ہانیہ تو کبھی بھی آ کر انہیں بھی ڈانٹ بھی دیتے تھے، جس پر وہ ناراض ہوتے اپنے اینجل کے پاس آ جاتے تھے۔ شاویز بدحواس سا حویلی پہنچا، تیز قدموں کے ساتھ بی جان کے پاس آیا۔ جب جو گاؤں کی عورتوں کے مسائل سننے میں مصروف تھے، اب چند عورتیں ہی رہ گئی تھی ان کے پاس جب وہ آندھی طوفان بنا ہوا آیا۔ بی جان، ہانیہ کہاں ہے؟ میری کال بھی ریسیو نہیں کر رہی۔ اس نے کسی پر دھیان نہیں دیا تھا کہ کون بیٹھا ہے کون نہیں۔ اس کے دونوں 5 سالے بیٹے سر پر ٹوپی پہنے ہوئے سفید شلوار سوٹ میں بیٹھے ہوئے ہل ہل کر سپاٹے پڑھنے میں مصروف تھے۔ باپ کو سامنے دیکھ کر خوشی سے اٹھے، جب اس کے تیور دیکھ کر آرام سے واپس بیٹھ گئے۔ جانتے تھے کہ ماں کی شرارت اس کے باپ کو آگ بگولا کر گئی ہوگی، کہیں ان کی شامت نہ آ جائے، تو بلائی اسی میں تھی کہ وہ اس وقت چھپ جائیں۔ دونوں نے ہاتھوں میں منہ چھپا کر اب وہ اپنے باپ سے چھپ گئے تھے۔ ویسے بھی کچھ دیر بعد ہی ان کا باپ کھلونے اور چاکلیٹ کا ڈھیر لگا دے گا، جو کہ وہ باہر سے آنے کے بعد ان کے لیے لایا تھا، مگر ابھی صبر کرنا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ ڈیڈ ابھی مام سے ڈانٹ کھا کر ہی صحیح ہو جائیں گے۔ پورا گاؤں اور اس کی اولاد تک شاویز سے ڈرتے تھے، مگر وہ صرف اپنی سردارنی سے ڈرتا تھا۔ پچھلے باغ میں ہے، وہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بیچا نے عام سے انداز میں کہا تھا، اور یہ سب تو ہزاروں بار ہو چکا تھا۔ اور یہ سب ملازمی کہاں مر گئے ہیں؟ کسی نے میری کال بھی نہیں اٹھائی۔ کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر وہ غصے سے دار کر بولا، یہ سب بھی تمہاری بیوی کا ہی کیا ہے، اس نے منع کیا تھا، جاؤ جا کر بھگتو اس کی شرارتیں۔ ہاں، صرف میرا ہاتھ ہے نا اسے بگانے میں، اس کی شرارتوں پر میں ہی تو کہتا ہوں کہ گھر میں رونق میری ہی بہو سے رہتی ہے۔ وہ دم دم کرتا ہوا اس موڑ میں واپس نکلا تھا اور سیدھا رخ گارڈن کی طرف تھا۔ وہ تیز قدموں کے ساتھ بیک سائڈ پر آیا تھا۔ بھاری قدموں کی دھمک ہانیہ کو قریب آتے ہوئے محسوس ہوئی تو ایک شرارتی سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر کھلی۔ وہ آنکھیں بند کیے کہنے اپنے من پسند جھولے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ سامنے ٹیبل پر اس کا جوس اور فروٹ ایسے ہی رکھے ہوئے تھے، انہیں ہاتھ بھی لگانے کی زحمت نہیں کی تھی۔ تبھی شاویز جھنجھلایا اسے اندر آیا تھا۔ جب سامنے نظر پڑی
तो साथ साथ देखे गया जो कि लाइट येलो ड्रेस में परियों जैसे हुसन के साथ अपने मोमी चेहरे पर प्यारी सी मुस्कुराहट सजाए हुए आंखें मूंदे झूले पर बैठी हुई थी, जबकि झूले पर जो कि भी चमेली के पेड़ की डालियों से फूट आस्ता आस्ता उस पर गिरे थे। ये मंजर इतना हसीन और मुकम्मल था कि शावेज तो अपने होश खो बैठा था। कौन सा गुस्सा, सारी झंझलाहट एकदम गायब हुई थी। एक ट्रांस की कैफे में चलता हुआ इस फूलों की शहजादी के पास आया। ग्रे टूपी सूट में उसके करीब बैठा हुआ बेयकीनी से हानिया के नरम रुई जैसे गाल को छुआ था। उसे ये सब हवा सा लग रहा था। दिन ब दिन वो हसीन से हसीन तर होते जा रही थी। या शावेज को ही वो दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत लगती थी। तुम जानबूझकर ऐसा करती हो ना, मुझे सताने के लिए। जानती हो ना कि तुम्हारे एक पल की दूर भी बर्दाश्त नहीं है मुझे। उसके हंसने पर और खुद के बेवकूफ बन जाने पर वो बुरा बनाता हुआ नाराजगी से बोला। वो मुंह टेढ़ा करते हुए फूल नहरे से हूँ बोली थी, जिसे उसकी नाराजगी की कोई परवाह नहीं। जबकि शावेज और उसकी इस अदा पर दुल्ला जान से फिदा हुआ था कि अचानक उसके बालों में हाथ फंसाए उसके होंठों पर झुका था। अब उसे हाने के होश उड़ आए थे। उसके कांधे पर मुक्के मारते हुए दूर होने लगी थी, मगर वो तो मदहोश था, अपनी तलब पूरी करने में मसरूफ था। उसके दोनों हाथ नरमी से पकड़ हुए कमर से लगाए। कुछ देर बाद उसे अलग होता हुआ भरपूर अंदाज में मुस्कुराया था। जब वो नाराज होते हुए उठने लगे, शावेज ने हंसते हुए से जबरदस्ती बाहों में बढ़ा। छोड़े मुझे, आप बहुत ही बुरे हैं। मैंने बात नहीं करनी, आप हर बार ऐसे ही करते हैं। वो खुद को उसे छुड़वाने की मुकम्मल जहमत करते हुए दूर होने की कोशिश कर रही थी, जबकि शावेज की पकड़ मजबूत थी। तो मेरी जान, पंगे लिया मत किया करे ना अपने पागल शाह से। जानती हो ना कितना घबरा गया था मैं। 2 बार एक्सीडेंट होते होते बचा था। सॉरी, हानिया ने कान पकड़ तो कहा था। वो जान गई थी कि उसने ये गलत किया है। अब हानिया अपनी छोटी छोटी गलती पर भी फौरन माफी मांग लेती थी। और शावेज सदा का उसका दीवाना, कोई बात बुरी लगती ही नहीं थी। अगर कोई बात बुरी लग भी जाती, जो कि इसके बच्चों पर से ज्यादा तवज्जो होने पर ही होती थी, वो शावेज नाराज होता तो उसे कमरे में सोने चला जाता। हानिया खुश होती कि आज बच्चों के साथ सोएगी, जब मुलाजम से बुलावा आता कि शाह साईं कमरे में बुला रहे हैं, जिस पर हानिया झंझलाती। क्या है, वो बिल खाने वाले अंदाज में बोली तो वो आराम से कहता, सोना नहीं है क्या? जिस पर हानिया उसे याद दिलाती कि आप मुझसे नाराज हैं। हाँ, तो मुझे पता है ना, इसलिए दूसरे कमरे में सो रहा हूँ। मुझे क्यों बुलाया? यार समझा करो ना, गुस्से में कमरे से दूर रह सकता हूँ, तुमसे नहीं। हानिया का दिमाग बख्त से उड़ा था। तब वो शरारत से कहता, अभी तुम अपने साईं को समझी कहाँ हो दिलबर साईं। अच्छा बताओ, मुझे याद किया था? सामने रखा जूस का गिलास उठाता हुआ पूछ रहा था। नहीं, फिर झूठ? उसने घूर कर देखा। नहीं नहीं, बहुत याद किया सच्ची। हानिया घबराई थी। उसके पूछने पर जानती थी कि थोड़ी देर वाली सजा मिलेगी, वो भी शिद्दत बड़े अंदाज में। गिलास उसके होंठों पर लगाता हुआ पूरे 3 दिन की रवादा पूछता उसे एक बाजू के हल्के में लिए हुए अब एक एक करके उसे अपने हाथों से फ्रूट भी खिलाता रहा था। जानता था कि खाने की कितनी चूस ही है, हर बार बातों में लगाकर ही उसे खिलाना पड़ता था। जानता था कि खाने की कितनी चोट है, हर बार बातों में लगाकर ही उसे खिलाना पड़ता था। हानिया भी उसकी शर्ट के बटनों से खेलते हुए शराफत से खाती हुई बातें गा रही थी। बच्चों से मिले आप? हानिया जानती थी कि कितना मिस किया था कि ये 3 दिन बच्चों ने, और इसने बच्चों की माँ ने इस काबिल छोड़ा था जो सामने कुछ नजर आता। वो आपका वेट करते हैं। पहले दिन के बाद से वो और दोनों बच्चे शावेज के बगैर उदास थे बहुत। हाँ जानता हूँ, मेरा नहीं, मेरी लाइव चीजों का वेट था। खूब जानता होंगे कि कितनी खुशियां मनाई जा रही थी। उसने कैमरे से देखा था जब उसके बेटे नाच रहे थे उसके जाने के बाद। अब यह खुशी माँ को कब्जे में करने की थी या नए खिलौने और कैंडीज की। अभी बीजान से भी मिलना है तुम्हारी वजह। वो कुछ उठाने टेबल की तरफ झुका था जब उसकी नजर सामने पड़ी। कुछ हैरान होता, फिर गुस्सा, और सबसे उसका चेहरा लाल हो गया था। सामने जैनब खड़ी हसत बड़ी नजरों से उन दोनों को देख रही थी। आंखें उसकी बंजर थी। हुसन भी नहीं रहा था अब तो। जैनब शावेज के घर से भागी थी तो एक गैंग के हत्थे चढ़ गई थी जिन्होंने पूरा 1 हफ्ता तो शद्दत किया था और उसकी इज्जत को भी कई बार ही दागदार किया। वो किसी बड़े माफिया के लिए काम करते थे। पुलिस के छापे मारने पर उन्हें वहां पर जैनब बहुत ही बुरी हालत में मिली। उसे 15 दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद जब वो बेहतर हुई और इसे उसके घर का पूछा गया, तब उसने शाहों के उसी दारुल अमान में जाने का कहा, जहाँ उसे कुछ भी कहे बगैर हर तरह का ख्याल रखा गया था। उसे जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए उसकी सलाह और तरबियत की गई। तलीम दोबारा से शुरू करने का मशवरा दिया गया था, मगर ये बात शावेज के इल्म में नहीं थी। सिर्फ बीजान जानती थी कि उन्होंने भी खुले दिल से उसे यहाँ जगह दी थी कि अब कहने को रहा भी क्या था। जो सजा उसे कुदरत ने दी थी वही बहुत थी। ये सब उसने हाने के लिए सोचा था और हुआ उसके साथ। जिन गुंडों के हवाले उसने हाने को किया था, इस तरह के खतरनाक लोगों के हाथ में चढ़ गई थी। बुराई का अंजाम बुरा ही होता है। शाबेज ने दारुल के हर अंदरूनी मामला से किनारा कश इख्तियार कर ली थी। वो सब बीजान उसके खास भरोसेमंद लोगों के हवाले था। अब खड़ी हानिया को देख रही थी कि उसने क्या पाया इस धोखे फ्रेब चलाकी से। वो तो आज भी शहजादी ही थी कि क्यों वो दिलों पर राज करती है, और उसकी मासूमियत, उसकी नरम दिली, उसकी हमदर्दियां जो हर गाँव के गरीब घर से थी, यही सफात उसे शहजादी बनाती थी। हनी जान, ये देखो एक न्यू सॉन्ग आया है। अच्छा, बहुत अच्छा है, तुम सुनो, मैं आता हूँ। शाबेज ने नरमी से हानिया को अपना मोबाइल दिया था, इसमें कोई नया सॉन्ग था। कानों में हैंड सेट लगाए हुए
اٹھ کھڑا ہوا اور تیز قدم سے چلتا ہوا زینب کے پاس آیا اور گارڈ پر ڈالا تھا۔ گارڈ گارڈ کہاں مار گئے ہو سب کے سب؟ یس سر۔ جی سائیں۔ ملازم بھاگتے ہوئے آئے تھے جب وہ ان میں سے ایک کا گریبان پکڑتے ہوئے اس کے منہ پر گھرایا تھا۔ تمہارے ہوتے ہوئے کوئی یہاں پہ کیسا آ سکتا ہے؟ جب کہا گیا کہ بی بی کو ہر اجنبی سے دور رکھنا ہے، کسی کی بری نظر نہ پڑے، پھر یہ غلطی کیسے ہوئی؟ یہاں بی بی اکیلی تھی نا، پھر یہ لڑکی یہاں تک کیسی آئی؟ ابھی اس سے یہ لڑکی نقصان پہنچا دیتی تو میں کیا کرتا؟ ذلیل انسان، نکلو سب کے سب یہاں سے، ابھی لے کر جاؤ۔ کون لے کر جائے گا؟ گارڈز بکھلاہٹ میں جانے لگے تھے جب وہ دوبارہ دارا تھا۔ غصہ تھا جو کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ دل گھبرانے لگا اس لڑکی کو سامنے دے کر، جسے ابھی بھی پہلے کتنا ہنیا کو دور کر دے گی اسے۔ جلدی سے بی بی کا صدقہ دو، اگر ذرا سی بھی طبیعت خراب ہوئی تو ساروں کو نوکری سے باہر نکال دوں گا۔ وہ کہتا واپس چلا گیا تھا جب زینب تو ساکت سے اس کو دیکھے دی کہ یہ وہی شاویز ہے۔ اتنا جارحانہ تیوروں کی امید نہیں تھی جبکہ وہ اپنے کیف کی سزا پا چکی تھی۔ وہ ملازم کے ساتھ باہر جاتی ہوئی بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد شاویز ہانیہ کو لیے ہوئے اندر آ گیا تھا جہاں بچے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ میرے شہزادوں کو جلدی بڑا ہونا ہے نا، تو پھر کھانا کھاؤ جلدی جلدی سے۔ بی جان کایان شاہ اور روحان شاہ کو ساتھ بٹھاوے بلاتے ہوئے کھانا کھلانے کی کوشش کر رہی تھی جو ان کے قابو میں نہیں آ رہے تھے۔ انہیں تو بس اپنی بہن کے پاس جانے کی جلدی تھی۔ جب سے وہ پیدا ہوئی تھی ایک پل کو بھی ان کے بغیر نہیں رہتے تھے۔ ان کے گھر میں پریوں جیسے حسن کی مالک بالکل ہانیہ جیسی گرے آنکھوں والی بیٹی اللہ نے دی تھی جس کا نام نہیں رکھا گیا تھا کہ یہ نام اس کے دونوں بھائیوں کو رکھنا تھا کہ جو روز سب کا سر کھاتے انٹرنیٹ سے، مگر انہیں بھی ابھی تک کوئی بھی نام نہیں پسند آیا تھا۔ بچی 7 دن کی ہو گئی تھی جب ان کی بیٹی ہوئی تو شاویز تو خوشی سے پاگل ہو گیا تھا۔ پورے ہاسپٹل میں مٹھائی، کپڑے، پیسے کیا نہیں بانٹا تھا اس نے۔ جب بیٹی کو پہلی بار ہاتھ میں اٹھایا تو کتنے ہی آنسو ٹوٹ کر بچی کے فرشتوں جیسے معصوم چہرے پر گرے تھے، جس سے فوراً اس نے آنکھیں کھول کر باپ کو دیکھا اور دوبارہ آنکھیں موندے مسکرائی تھی۔ آنکھ بند کر کے مسکرانے کی عادت شاویز سے ہی لی تھی۔ شاویز بھی آنسو بھری آنکھوں سے ہنس دیا تھا۔ یہ پل شاویز کی زندگی کا سب سے حسین پل تھا۔ اسے ہانیہ کو دیکھا تھا، کچھ نہیں تھا اس کی تشکر بڑی آنکھوں میں۔ کیا کچھ نہیں تھا اس کی تشکر بڑی آنکھوں میں؟ ہانیہ کے لیے محبت، جذبات کا سمندر، سمجھ نہیں آتا کہ کن الفاظوں میں تمہارا شکریہ ادا کروں۔ اللہ نے تمہیں فرشتہ بنا کر میری بے رنگ زندگی میں بھیجا جس کے بعد میری ہر کمی پوری ہو گئی۔ پھول جیسے بچے، یہ اتنی پیاری پری جیسی بیٹی دے دی، اب کوئی خواہش باقی نہیں رہی۔ بہت بہت شکریہ میری شہزادی، شاویز نے ہانیہ کا ماتھا چومتے ہوئے کہا تھا۔ ہانیہ بھی اپنا اصل مل ہی گیا تھا۔ دونوں رونے کی ہلکی سی آواز پر چونکے تھے۔ دیکھا تو گلابی کمل میں لپٹی یہ معصوم جان خود کو نظر انداز ہونے پر برداشت نہیں کر سکی تھی جب پہ ہانیہ ہنسی تھی۔ آپ پتہ چلے گا آپ کو جب آپ کی بیٹی آپ کی توجہ کہیں اور جانے نہیں دے گی۔ سارا ٹائم ہی میری بیٹی کا ہے، کیوں پرنسس؟ اس نے گلابی کمل میں لپٹی ہوئی موم کی گڑیا سے کہا تھا جیسے وہ اس کی بات سمجھ رہی ہو۔ اسی وقت سب اندر آئے تھے۔ سب سے آگے ان کے دونوں بیٹے تھے، خوشی سے اچھلتے ہوئے کودتے اندر آئے تھے۔ آدو، کیا یہ کھانے سے جلدی بلے ہوتے ہیں؟ کایان جو کہ روحان سے زیادہ شارپ مائنڈ تھا فوراً پوچھا۔ ہاں بیٹا، اب جلدی سے ختم کرو، میں نماز پڑھ لوں۔ بی جان ان کو شرافت سے کھانا دے کر شریشدہ کو ان کا خیال رکھنے کا کہتے ہوئے نماز پڑھنے چلے گئے۔ جب وہ دونوں گڑے آنکھوں والے بلے کھانے کے بعد ملازمہ سے ایک پلیٹ میں کھانا لیے بڑی مشکل سے سنبھالتے ہوئے اپنی ماں کے کمرے میں آئے تھے جو بیٹی کو سلانے کے بعد اس کے کپڑے ترتیب سے رکھ رہے تھے۔ آگے میرے شہزادے بیٹے، انہیں اندازہ دے کر ہانیہ محبت سے بولی۔ یہ کیا ہے مما؟ ہم پرنسس کے لیے کھانا لائے ہیں، آپ اس کو اٹھا دو، ہم کھلا دیں گے۔ نہیں بیٹا، یہ ابھی چھوٹی ہے نا، نہیں کھا سکتے۔ مما، یہ کھانا کھائے گی تو جلدی بڑی ہو جائے گی، دادو نے بتایا، ہم بھی بڑے ہو گئے ہیں نا۔ دیکھیں روحان جو اب تک صحیح سے نہیں بولتا تھا اپنی توتلی زبان میں بولتا، پھر دونوں نے خود کو اونچا کرتے ہوئے ہانیہ کو یقین دلانا چاہا تھا وہ صحیح بات کہہ رہے ہیں۔ ہاں ہاں ہاں، ان کی معصوم باتیں سنتی ہوئی ہانیہ کا کیا کمرے میں گونجا تھا۔ اوف مما کی جان، مما کے بیبیز ایسی باتیں کہاں سے لے کر آتے ہیں؟ محبت سے دونوں کو بے انتہا پیار کرتے ہوئے ہنستے ہوئے بولی۔ ابھی اتنے چھوٹے تھے، ان کی باتیں بڑوں کی طرح۔ آؤ لان میں چلتے ہیں۔ دونوں خوشی خوشی اس کے دائیں بائیں ہاتھ پکڑے ہوئے چل دیے۔